अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दर हकीकत के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, गुज़श्ता हफ्ते जो भी सूरत हाल हुई और आज जब हम जुम्मे के दिन आज बैठ के लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं तो हम गुज़श्ता हफ्ते पर एक तायराना निगाह डालते हैं। तो उस तायराना निगाह पे हमें सबसे ज़्यादा इस वक्त मुल्क में जो नज़र आ रही है, मईशत तो अपनी जगह है कि मईशत की जो भी ज़बू हाली है अपनी जगह है, लेकिन सैलाब ने मुल्क के 1/3 से ज़्यादा इलाकों को जो है अपने लपेट में ले लिया है। और इस वक्त सबसे ज़्यादा जो मीडिया पे भी या हर आदमी के ज़ुबान इज़्ज़त आम जो एक चीज़ है वो सैलाब है। गो के अल्हम्दुलिल्लाह हम कराची में बैठे हैं और कराची में कोई दरिया नहीं है। अगर दरिया होता, हम दरिया सिंध के किनारे में बैठे होते तो यकीनी तौर पे वो सूरत-हाल कराची में भी होती। लेकिन बहरहाल अल्लाह ने बड़ा करम किया है कि कराची में जो है वो सैलाब में बारिशों में अंदरूनी सिंध तो सैलाब आया और कराची की सड़कें खुद गई। सड़कों की बुरी हालात की वजह से तो हम बैठे हैं कराची के अंदर। जो कराची की जो हालत है वो यकीनी तौर पे मेरा अपना ज़ाती राय है कि उस पर ज़्यादा बहस करने की ज़रूरत नहीं है। 24 घंटे हमारे मीडिया जो है वो इन्हीं चीज़ों को मेंशन कर रहा है। मईशत के बाद मईशत की ज़बूहाली, दूसरी तरफ हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़बूहाली। कराची जो कि पाकिस्तान का तिजारती हब है, आवाम के मुल्क के ख़जाने में अरबों खरबों रुपए का टैक्स जमा करता है, लेकिन जो भी सूरत हाल है उस सूरत हाल पर तो मेरा अपना ज़ाती राय ये है कि मीडिया भी मतलब कि आहो बका कर रही है, हमारे ताजिर और सनतकार भी आहो बका कर रहे हैं, कौन कहीं बका नहीं कर रहा। लेकिन फिर भी बहरहाल जिन जिन जगहों पे हमारे अपने तिजारती इलाके हैं उन इलाकों का भी बुरा हाल है, जो कि सिंध हुकूमत को भी टैक्स देते हैं, वफाक को भी टैक्स देते हैं, लेकिन फिर भी बहुत बुरी हालत है। इसके अलावा हमने ये देखा कि हुकूमत जो है वो टैक्स लेने के लिए तो बहुत शोर करती है, सख्ती भी करती है, लेकिन बहुत सारी ऐसी सनतें हैं जिसे इंतज़ामी फुकदान की वजह से उसे बंद करने के लिए कोशिश हो जाती है। जैसे कि हमारे यहाँ एक इशू चल रहा है जिस पर हम डिस्कस भी करेंगे अपने प्रोग्राम में, प्लास्टिक बैग इंडस्ट्रीज़ है जिसमें हम शॉपर्स कहते हैं, जिसमें कि अक्सर हम लोग अब आदी हो चुके हैं। चाहे हमें अंडे चाहिए या बिस्किट चाहिए या दूध चाहिए या कोई चीज़ भी चाहिए तो हम शॉपर्स का इस्तेमाल लाजमी करते हैं और उसी शॉपर्स के साथ हम आगे बढ़ते हैं। और एक हमारी ज़िंदगी की एक नेसेसिटी ऑफ लाइफ बन गई है कि हम अगर शॉपर्स ना लेंगे तो फिर हम सामान को कैरी कैसे करेंगे। इस पर पाबंदी लगाई गई है। सिर्फ इसलिए पाबंदी इसलिए लगाई गई कि सिंध गवर्नमेंट कहती है कि इन शॉपर्स की वजह से जो सीवरेज लाइन है वो तबाह बर्बाद हो रही है, दीगर जगहों पे जो है वो हवा में उड़ते हुए नज़र आते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि सिंध हुकूमत का जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड है वो इन कचरों को उठाता क्यों नहीं है। यकीनी तौर पर अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए वो सनतों को बंद करना चाहते हैं, यानी कि टैक्सेस भी चाहिए, सनतें भी बंद करो, अपनी इंतजामी गफलत। तीसरी जानिब हमारा प्रॉपर्टी जो कि एक बहुत बड़ा एरिया है और पूरे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया के अंदर जो प्रॉपर्टी सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा किसी भी मुल्क के लिए मईशत की रीढ़ की हड्डी रखता है। लेकिन हमारे यहाँ हर उस जगहों पर जहाँ से कि मुल्क को टैक्स ज़्यादा मिल सकते हैं उन्हीं को ज़्यादा सख्ती की जाती है। लिहाजा प्रॉपर्टी पे भी उन्होंने उसको FATF का नाम दिया कि FATF की है, IMF की जो है शराइत है कि उस पर जो भी आपके प्रॉपर्टी है, अगर किसी एक की प्रॉपर्टी एक से ज़्यादा है यानी उस वो इस्तेमाल कर रहा है उससे अगर इलादा है तो उस पर वो टैक्स लेंगे, जिसे कि उन्होंने डीम्ड रेंटल टैक्स का नाम दिया है। ये भी एक ज़्यादती है जिससे कि यकीनी तौर पर प्रॉपर्टी के जो अपने लोग हैं जो कि इस कारोबार से वाबस्ता हैं वो काफ़ी से ज़्यादा जो है उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बहरहाल इस पर हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आज इस प्रोग्राम में जो मेहमान ने हमें ज्वाइन किया है या जीनत बख्शा है मेरे इस प्रोग्राम को, उनसे पहले मैं आपका तारुफ करवा दूँ, उसके बाद हम मज़ीद आगे बढ़ेंगे। तो मेरे पहले मेहमान है जनाब रोशन अली वारसी साहब। रोशन अली वारसी साहब जो है CEO हैं यूनिवर्सल स्टेट एंड बिल्डर्स के और DHA डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी में ज़्यादा इनका काम है। थैंक यू रोशन अली वारसी साहब फॉर कमिंग। मेरे दूसरे मेहमान है जनाब नदीम अहमद साहब। ये पहले भी मेरे प्रोग्राम में आते रहे और आपने इनकी बातें सुनी होंगी, बहुत अच्छा बोलते हैं। ये हैं जनाब अली ऑल कराची प्लास्टिक बैग मैन्युफैक्चरर्स एंड रिटेलर्स एसोसिएशन के। नदीम साहब बहुत शुक्रिया फॉर कमिंग। मेरे तीसरे मेहमान हैं जनाब सईद कुरैशी साहब। आज से मैं इनको हाजी सईद कुरैशी साहब कहूँगा। हाजी सईद कुरैशी साहब को तो बहुत मुबारक हो कि सर आप हंसवाए, अल्लाह ताला ने आपको इसकी तौफीक अता फरमाई। बहुत शुक्रिया सईद भाई कि आप यहाँ रहे। और ये हैं बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, बड़े ही समाजी और हर जगह आपको नजर आएंगे। ये हैं ऑल कराची ताजिर अलायंस के फूड कमेटी के ये चेयरमैन हैं और दूसरे हैं सदर न्यू टाउन शॉपकीपर्स एसोसिएशन के भी सदर हैं और इसके अलावा बहुत सारे इनके अपने मतलब ओहदे हैं जो वो खुद बताएंगे। थैंक यू सैयद भाई फॉर कमिंग।
یہ تینوں مہمان یہاں موجود ہیں, ہم گفتگو کریں گے, لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی رپورٹ دیکھتے ہیں, رپورٹ کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پاکستان میں سیلاب نے ملک کی معیشت کو نازک مراحل میں لا کھڑا کیا ہے. ملک کے ایک تہائی علاقوں میں مسلسل بارشوں کی وجہ سے آنے والے سیلاب نے جو تباہی مچائی ہے, اس سے نپٹنے میں حکومت کو طویل عرصہ درکار ہوگا. بدقسمتی کی بات ہے کہ ماضی میں آنے والے سیلاب سے ہونے والے نقصانات سے حکمرانوں نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. محکمہ موسمیات نے بارشوں سے قبل ہی آگاہ کر دیا تھا کہ مانسون کی بارشیں ماضی کے مقابلے میں زیادہ ہوں گی, لیکن ہمارے حکمران احتیاطی تدابیر کے بجائے اپنی سیاست اور کرسی کو بچانے میں مصروف رہے. اس کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم مطمئن رہتے ہیں کہ مشکل وقت میں اپنی کشکول لے کر دنیا بھر سے بھیک مانگ کر اپنے مسائل حل کر لیں گے. دوسری جانب حکومت تاجروں اور صنعت کاروں کے مسائل تو حل نہیں کرتی, لیکن برے وقت میں ان سے مدد کے لیے امداد مانگ رہی ہوتی ہے. کچھ یہی مسائل اس وقت بجلی کے بلوں کی ہے, جس میں عائد فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز تاجروں سمیت عام عوام کے لیے بھی درد سر بنے ہوئے ہیں. لوگ احتجاج اور مظاہرے کر رہے ہیں, لیکن حکومت چارجز کو مختلف طریقوں سے عائد کر کے بے وقوف بنا رہی ہے. تیسری جانب سندھ حکومت اپنی اور شہری انتظامیہ کی نااہلی کی سزا پلاسٹک بیگ بنانے والوں پر عائد کر کے ان صنعتوں پر پابندی عائد کر رہی ہے, جس سے لاکھوں لوگ اور ہزاروں صنعتیں متاثر ہو رہی ہیں. جبکہ شہری انتظامیہ شہر سے کچروں کو مکمل طور پر اٹھا کر حل کر سکتی ہے. سندھ حکومت اداروں کی سمت کو اور ان کی کارکردگی کو بہتر کر کے ٹیکس دینے والے اداروں کو تحفظ دے سکتی ہے. اور سب سے اہم بات, اندرونی سندھ میں سیلاب نے تباہی مچائی, جبکہ کراچی میں بارشوں کے بعد انتظامیہ اور حکومت کی نااہلی نے تباہی مچائی ہوئی ہے. ناظرین, آپ نے ایک رپورٹ دیکھی, جو ہم نے انٹرو دیا تھا, آپ سے بات کی تھی, اسی کے ایک تارانہ نگاہ ہم نے ڈالی کہ اب یہ تمام چیزیں ہیں, مشکلات ہیں اور اس پر تحفظات بھی ہیں, اس پہ ہم گفتگو کریں گے. لیکن یہاں پہ ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیں گے, پھر دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم ناظرین, پروگرام میں ہم حقیقت میں دوبارہ حاضر ہیں. ناظرین, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی وقفے میں جانے سے قبل بتایا تھا کہ جو ملک کی معیشت کی صورتحال ہے, اس کی کیا صورتحال ہے, اور اس صورتحال پہ ہم گفتگو کرنے کے لیے جناب روشن علی وارثی صاحب, ندیم احمد صاحب اور سعید قریشی صاحب آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. تو میرے خیال میں کوئی وقت ضائع کیے بنا روشن علی وارثی صاحب سے میں شروع کرتا ہوں. جی سر, یہ جو ڈیمڈ رینٹل جو آپ کا ٹیکس آیا ہے, یہ کیا چیز ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلال صاحب, یہ جو ڈیم رینٹل ٹیکس جو ہے, بیسیکلی یہ سب سے پہلے ابھی جو ہے نا, یہ اس کو نافذ کیا گیا, یہ 2-3 مہینے. اور آپ لوگوں کو بھی پراپرٹی ہو نا, سن لیجیے غور سے. جی, یہ ڈیم رینٹل ٹیکس جو ہے بیسیکلی یہ آپ کے پاس جو بھی پراپرٹی ہے, ایکسٹرا پراپرٹی جو آپ کی, ایک تو آپ رہائش جی وہ, اور اس کے علاوہ کاروبار ہے, اس کے علاوہ آپ کے پاس 2.5 کروڑ تک کی چھوٹ ہے آفیشیل ویلیو کی. اس کے بعد جتنی بھی پراپرٹی ہیں ایف بی آر ویلیو کے حساب سے, اس کے اوپر یہ ہر سال مجھے یہ سمجھا دیجئے کہ جیسے مثال ایک جگہ سے استعمال کر رہے ہیں ہم, اوکے, ایک پلاٹ ہے کوئی 1000 گز کا ہے, 500 گز کا ہے, اس کی قیمت جو ہے وہ تقریباً 2.5 کروڑ روپے ہے, تو وہ ایگزمپٹ ہوگا. وہ ایگزمپٹ ہوگا, 2.5 کروڑ تک ایگزمپٹ ہے. اس سے اوپر جو ہوگا 2.5 کروڑ 1 روپیہ ہوگا تو وہ ایگزمپٹڈ نہیں ہے. اس پہ کتنا لگے گا سر چارج؟ اس کے اوپر 1% لگے گا ایف بی آر ویلیو کا ٹوٹل 1000 پہ. جی, اگر 1000 پہ 1% لگے گا, 1% ٹوٹل ویلیو کا. مطلب میرے کہنے میں سر 2.5 کروڑ تک چھوٹ ہے, 2.5 کروڑ کے بعد 1000 بھی اوپر ہوا تو 1000 پہ 1% لگے گا. جی بالکل 1% لگے گا. اب انہوں نے جو کیا ہے اس کا وہ رینٹل یہ کس طریقے سے کر رہے ہیں کہ فرض کریں کچھ لوگوں نے پلاٹ لیے ہوئے, کچھ لوگوں نے کنسٹرکٹڈ پراپرٹی لی ہوئی ہے, اس سب کو جو ایف بی آر ویلیو کے حساب سے جتنی بھی پراپرٹی کی ویلیو بنتی ہے اس کا یہ 1% لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے 5% اس کی ہم وہ کنسیڈر کریں کہ اس کا 5% رینٹل, اور رینٹل کا 20% وہ ہم سے لے رہے ہیں, تو 20% وہ بن جاتا ہے 1% ٹوٹل ویلیو کا. تو یہ 1% ہم سے چارج کر رہے ہیں, اور یہ 1% جو ہے نا, آپ سمجھ لیں کہ یہ اتنی زیادہ ویلیو بن جاتی ہے کہ اگر کسی کے پاس اگر 10 کروڑ کی پراپرٹی ہے تو اس کو 1 ملین کی پیمنٹ کرنی ہے. یہ ایکسٹرا ہو گئی ہے پر ایئر. یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ کرنی ہے. تو اس میں ہمیں اختلاف ہے, ہمیں نہیں پورے پاکستان کو اختلاف ہے. اس ڈیم ٹیکس کی وجہ سے ہمارا سارا کاروبار متاثر ہو گیا, رک گیا ہے. جو ریونیو جنریٹ ہوتا ہے وہ بھی رک گیا ہے. تو ابھی تو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پہلی بات تو دیکھیں یہاں پہ 3-4 چیزیں آ گئی ہیں. ڈیم ٹیکس ہے, آپ نے جو اپنا جو ٹیکس ہوتا ہے نا, جو ایڈوانس جو آپ کا ود ہولڈنگ ٹیکس ہے, وہ آپ نے سر 1% کی جگہ 2% کر دیا. پہلی بات تو وہاں پہ سیل پرچیز آپ کی ختم ہو گئی. گین ٹیکس ہے ابھی, گین ٹیکس ختم کر دیا؟ نہیں, گین ٹیکس ختم کچھ نہیں ہوتا ہے, بڑھتا ہے. آپ پوچھیں اور کیا لگایا, میں وہ بتا رہا ہوں. تو انہوں نے ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے نا 1% کی جگہ 2% کر دیا.
تو وہاں پہ لوگوں کی سیل پرچیز کم ہو گئی، نسبتاً پہلے سے کم ہو گئی. اس کے بعد انہوں نے سر یہ ایک وہ جو پہلے جو ہے نا ہمارے پاس ایک ہوتا تھا کیپٹل ویلیو ٹیکس، جی جی جی. کیپٹل ویلیو، تو اس کو انہوں نے 4 سال کی جگہ پہ انہوں نے کر دیا 6 سال کے لیے. اب 6 سال کے لیے کر دیا، اس کا مطلب وہ آپ کتنے پرسنٹ ہے؟ دیکھیں وہ آپ کو شروع میں پہلے سال آپ کو 15% دینا پڑتا ہے اور پھر 6 سال میں جا کے ختم ہوتا ہے. مطلب ہر سال آپ کو 2.5% جو ہے نا وہ ختم کریں گے وہ ہر مطلب سال. کہ اگر مثال کے طور پر 3 کروڑ کا پلاٹ ہے، جی 3 کروڑ پلاٹ ہے تو یہ سارے ٹیکس ویکس دینے کے بعد تو پھر تقریباً 3.5-4 کروڑ کا ہو جائے گا وہ. سر وہ تو میں نے بتایا نا کہ ابھی اصل میں یہ جو ہمارے جو معیشت دان جنہوں نے یہ پالیسی بنائی ہے ان کو سوچنا چاہیے کہ ہمارا سیکٹر چلے گا کیسے جب تک ہم چلائیں گے نہیں اپنی انڈسٹری کو. یہ اور کسی کنٹری میں ہے اس قسم کا ٹیکس؟ سر وہ ہر جگہ ہوتا ہے، مگر دیکھیں وہ کنٹری جو ہے نا وہ افورڈ اس لیے کر سکتی ہے کہ ان کے پاس ان کی بیسک ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں. میں کہتا ہوں وہ سارے قانون جو دوسرے کنٹری میں وہ ہمارے ملک میں بھی لے کر آ جاؤ، ہم جو بھی ٹیکس وہاں جیسے لگتے ہیں دبئی ہے، دبئی میں سب سے زیادہ جو کنسٹرکشن ہے جو مطلب کہ بہت زیادہ ہاؤسنگ میں مطلب یہ کہ نہیں وہاں سر وہاں اس قسم کے ٹیکسز وغیرہ نہیں ہے، کم یہ میں ہیں، پوچھنا کم چاہ رہا ہوں ہیں. نہیں مگر جیسے وہ یورپ کنٹری ہے نا وہاں پہ ہوتے ہیں، مگر سر وہاں پہ دوسری بیسک ساری ضرورتیں بھی ان کی جو ہے نا پوری ہو گئی. اب یہاں پہ ہم سے ہر چیز کا ٹیکس لے لیا وہ لے تو رہے یہ ہوتے ہیں. آغاز ہو گیا. جی سر ہو گیا. یہ جو ابھی جو ہمارے بجٹ آیا تھا نا وہ 1 جولائی سے امپلیمنٹ ہو گیا. یہ سر یہ باتیں جو ہے گزشتہ 1-2 مہینے سے بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو رہی ہیں. تو اس سے پہلے آپ کے بجٹ کے وقت آپ لوگوں نے شور کیوں نہیں کیا؟ سر ہم نے جب سے شور کر رہے ہیں، ہم جب سے شور کر رہے ہیں، آپ کو اگر شور سننا ہے تو آپ جا کے دیکھ لیں. نہیں تو اس حوالے سے شور کے حوالے سے پھر آپ کی وزیر خزانہ سے یا کسی دیگر لوگوں سے ملاقات تو ہوئی ہوگی، میٹنگ تو ہوئی ہوگی کوئی؟ تو دیکھیں ہمارے جو عہدیداران ہیں ان کی میٹنگ ہوتی ہیں، وہ ان سے مشورہ دے رہے ہیں. ہم نے دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنا سسٹم کو چلائیں. سسٹم کا سوئچ بند کر دیں گے، سسٹم بند ہو جائے گا تو وہ جو پروڈکشن ہو رہی ہے وہ رک جائے گی. آپ کو پہلے تو پروڈکشن کرنے کی ضرورت ہے. پروڈکشن میں آپ کو گریجولی تھوڑا آ ہی رہا ہے نا. آپ نے سوئچ بند کر دیا، جو آ رہا تھا وہ بھی بند ہو گیا. تو آپ ایک دم جو نا دیکھیں یہ حکومت. اچھا اس میں کوئی فائلر اور نان فائلر کے چکر ہے؟ وہ بھی ہے سر، وہ بھی ہے. فائلر نان فائلر دیکھیں اس وقت نان فائلر بہت فائدے میں. نان فائلر ایک تو وہ اب تو ٹیکس نہیں دے رہا، ایف بی آر اس کو نوٹس نہیں دے رہا، ایف بی آر اس کو پکڑ بھی نہیں رہا، ان کے بھی سارے ٹیکسز ہم دے رہے ہیں. تو سارا ظلم جو ہے نا وہ جو یہاں کا جو ایک شیری ہے فائلر ہے اس کے اوپر جو ہے نا مطلب یوں سمجھ لیں کہ جو آپ کو ٹیکس دے رہا ہے اسی کو اور دبایا جا رہا ہے. تو اس کا ایک میں آپ کو ایک تھوڑا سا بتا دوں کہ جس نے سبق یاد کیا اس کو چھٹی نہ ملی. بہت خوب. آپ سمجھ گئے نا، بس جس نے سبق یاد کیا اس کو چھٹی نہ ملی. تو سر یہ سمجھ لیں کہ اب یہ اگر یہاں پہ ہمارے قانون کے اب مجھے دیکھیں ابھی اس سے پہلے ایک قانون بنا، وہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی، وہاں پہ پالیسی الگ تھی. اچھا اب ہم اسی پالیسی کو لے کے چل رہے تھے، اپنی انویسٹمنٹ کر رہے تھے، اپنے سیکٹر کے اندر ڈیولپمنٹ کر رہے تھے. وہ پورا ایک سسٹم بنانے میں سر ٹائم لگتا ہے، پیسہ خرچ ہوتا ہے، اس کے لیے لوگ ہائر ہوتے ہیں، مشینری ہائر ہوتی ہے. وہ سب چیزیں ہم نے کر لی. اب کرنے کے بعد جب تو وہ چیزیں ہم نے ریڈی کر لی، اس کے بعد یہ ٹیکس آ جاتا ہے. اب یہ ٹیکس آنے کی بات کیونکہ حکومت نہیں آ گئی، انہوں نے ٹیکس نیا لگا دیا. اب ان کی وجہ سے سر ہمارا کیا ہوگا، پورا کاروباری سیکٹر جو ہے نا وہ تھوڑا سا چلے ٹھیک ہے، میں آپ سے بات کروں گا. اس وقت ذرا سا لائیو پہ آ گیا ہے وہ مفتاح اسماعیل صاحب، ان کی پریس کانفرنس سے تھوڑا سا ہم یہاں پہ بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ہم وقفے میں جانے سے قبل جو گفتگو کر رہے تھے اس گفتگو میں تھوڑی سی جو ہے تاجروں کی جانب سے مایوسی بھی ہمیں نظر آئی، جس میں کہ کوئی بھی سیکٹر لے لیں، چاہے ہم پلاسٹک بیگ مینوفیکچر کی سیکٹر لے لیں، پراپرٹی کی سیکٹر لے لیں، یا ہمارے اپنے جو ایک عام دکاندار ہے جو ریسٹورنٹس کے کاروبار سے وابستہ ہیں یا کسی بھی کاروبار سے وابستہ ہے، ان کی باتوں میں کچھ تھوڑی ہمیں مایوسی نظر آ رہی ہے. اور یہ مایوسی شاید اس لیے بھی ہے کہ ایک طویل عرصے سے انہوں نے محنت کر کے اپنے کاروبار کو جمایا تھا، کاروبار کو بڑھایا تھا. اب اس پہ اگر قدغن لگتا ہے تو یقینی طور پہ جو افسوس ہوتا ہے. واسی صاحب بات یہ ہے کہ گورنمنٹ ٹیکس لیتی ہے تو کیا تاجر ٹیکس زبردستی دیتا ہے یا خوش دلی کے ساتھ دینا چاہتا ہے ملک و قوم کی ترقی کے لیے؟ دیکھیں کوئی بھی تاجر جو ہے نا، جو یہاں کا بہت اچھا جو تاجر ہوتا ہے وہ ہمیشہ خوشی سے ٹیکس دینا چاہتا ہے. جو ٹیکس دیتا ہے تو اس کے اگینسٹ گورنمنٹ سے بھی کچھ چیزیں چاہتا ہے. بالکل وہ یہ چاہتا ہے کہ بھائی گورنمنٹ کو اگر ہم پیسے دے رہے ہیں تو اس کے گھر میں پانی آنا چاہیے پینے کا، اس کے گھر میں سوئی گیس آنی چاہیے، اس کے گھر میں بجلی آنی چاہیے، اس کے گھر کے اندر اس کا جو پاکستان کراچی کا جو نظام ہے، جو کہ کراچی کیونکہ 67% جو ہے نا ٹیکس دیتا ہے پورے پاکستان میں. اب وہاں پہ سیوریج سسٹم بالکل تباہ حال ہے. اب سیوریج سسٹم جو ہے جب تک اب صحیح نہیں کریں گے ہماری انڈسٹری اور ویسے بھی جو ہے انڈسٹری جو بلڈر کی ہے اس میں تو پانی کا بڑا استعمال ہے، پانی بھی دستیاب نہیں ہے.
वो तो सर हमें खरीदना पड़ता है, हमें पानी तो कोई नहीं देता, हालांकि ये तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, अगर हम उनको रेवेन्यू दे रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, उसको पैसे दे रहे हैं, तो ये तो जब हम बिल्डिंग बना रहे हैं तो बिल्डिंग का पानी भी जो है ना मतलब ये सारी चीजें जो आपको अफसरदा करती हैं। करती हैं, बिल्कुल करती है, बल्कि हमारे कई लोग जो है ना यहाँ से माइग्रेट कर गए, तो हम तो नहीं चाहते कि लोग जाएं, बल्कि हमने उनको समझाया। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री मैंने देखा है कि वो कराची से शिफ्ट होकर पंजाब चली गई है, आपके केपी चली गई है, और आपके मरी वगैरह तरफ चली गई है, ज़्यादा शिफ्ट हो गए कराची से। तो देखें जहाँ पर ज़्यादा सहूलियत है सर, जहाँ पर देखें थोड़ा सी भी सहूलत मिलेगी लोग उस तरफ जाएंगे। अब यहाँ पर कोई पूछने वाला नहीं है। पहली बात तो जहाँ पर हम यहाँ कंस्ट्रक्शन करते हैं यहाँ का सीवरेज सिस्टम ही सही नहीं है। फिर हमारी गवर्नमेंट कहती है कि भाई वर्टिकल एक्सपेंशन आप करें, वहाँ कहाँ से करेंगे? आप मुझे बताएं कि कहना आसान है, कर देते हैं चले। वर्टिकल में भी कितने फ्लोर आपको इजाज़त है? देखें वो तो सर डिपेंड करता है कि अगर आपकी कोई ज़मीन अच्छी है, पाइलिंग कर लें, ऊपर चले जाएं, वो तो आप 10 फ्लोर भी जा सकते हैं, 20 फ्लोर। अच्छा, उसकी इजाज़त है? नहीं, वो डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी। जैसे हमारे डीएचए है, अब डीएचए में जो है ना 200 गज की बिल्डिंग के अंदर 4 फ्लोर की इजाज़त है। 5 अगर 400 गज का प्लाट है तो उसमें 5 फ्लोर की इजाज़त है, बस मैक्सिमम कमर्शियल में 5 फ्लोर की इजाज़त है वहाँ पर डिफेंस में। तो अब देखें वो 5 फ्लोर का मसला नहीं है, मगर सर वहाँ तो चले डीएचए है, तो डीएचए में तो माशाल्लाह वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो उस पर थोड़ी तवज्जो देती है। खासतौर पर फेज़ 8 में तो उन्होंने बहुत अच्छा सिस्टम किया है, और अभी आपने देखा कि फेज़ 6 वगैरह में जो है ना इतनी तबाही हुई थी कि लोगों के घरों में पानी आ गया। तो अब ये सब चीज़ें जो है ना इसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। और जो यहाँ देखें लोगों की क्या गलती है, गलती ज़रा सी जो है ना गवर्नमेंट की, उन्होंने मतलब आपको परमिशन दे दी, आपने परमिशन देने के बाद जो है ना बिल्डिंगें बना दी, बिल्डिंग बनने के बाद लोग रिहाइश पजीर हो गए। आते रहा है कि बात करूंगा, पहले मैं नदीम साहब से बात कर लूं। जी नदीम भाई, गवर्नमेंट आपसे टैक्स भी मांग के साथ साथ आपसे इमदाद ही मांग रही है। जी जी बिल्कुल, गवर्नमेंट तो हमसे सब कुछ मांगेगी, हमारे तन पे जो कपड़े हैं वो भी मांग ले तो वो भी देना पड़ेंगे। नहीं तो शहबाज शरीफ ने कह दिया कि मैं तो कपड़े बेच के लोगों को और रिलीफ दूंगा। तो आप तारीख शायद है कि कराची का ताजिर जो है वो जो भी पाकिस्तान में किसी भी जगह कोई भी मुसीबत आई है तो कराची का ताजिर सफ़े अव्वल में खड़ा होता है, और अभी भी कराची से खड़ा हुआ है। बहुत और अभी भी खड़ा हुआ है, और सब खड़े हुए होते हैं। मकसद ये है हमें जो हमारे जो मसाइल हैं, अभी हम लोग भी बहुत बढ़ चढ़ के आगे आगे होते थे, लेकिन मेरी इंडस्ट्री जो है वो तकरीबन 15 जून से बिल्कुल बंद होने की पोजीशन में है, और हमारा ताजिर जो है इस वक्त बेइंतहा परेशान है। तकरीबन हमारी 250 से 300 फैक्ट्रीज़ हैं और तकरीबन 10,000। कमिश्नर कराची साहब क्या कहते हैं आपकी बातें सुनने के बाद? कमिश्नर कराची से मुलाकात अभी तक नहीं हुई है, मीटिंग की रिक्वेस्ट डाली हुई है असिस्टेंट कमिश्नर नहीं, से। आपसे कहा था कि आपने गए थे, मुलाकात हुई थी? मुलाकात असिस्टेंट कमिश्नर से हुई थी, अच्छा, एडिशनल कमिश्नर एडिशनल कमिश्नर 1 से। ठीक है जी, तबरेज साहब से? नहीं, तबरेज साहब नहीं है, एडीसी 1 2 की बात कर रहे हो? नहीं, वहाँ हेडक्वार्टर में, हेडक्वार्टर में एसी के 2 से हुई होगी या एसी के 1 से? वहाँ पे मुलाकात हुई थी। तो उन्होंने कहा था कि हम एक फुल मीटिंग अरेंज करेंगे जिसमें सारे डीसीज और कमिश्नर साहब खुद होंगे, तो आपसे तमाम चीज़ें तय की जाएंगी। लेकिन अभी तक हमें बुलाया नहीं है। जो उन्होंने रिक्वायरमेंट हमसे मांगी थी, रिक्वेस्ट मांगी थी। कितने इंडस्ट्री मुतासर हुए इससे? हमारे तकरीबन 350 के करीब फैक्ट्रीज हैं और 10,000 से ऊपर दुकानें। जी, कराची। सिंध में भी तो होंगे ना? सिंध में भी हैं, और पूरे सिंध के तो अंदर ये पाबंदी सिर्फ कराची पे लगी है? अभी तो ये सिर्फ कराची डिवीज़न में पाबंदी है। ठीक है, तो इससे मतलब ये कि आप ये समझते हैं कि अगर ये पाबंदी बरकरार रही तो आपको अपना कारोबार चलाने के साथ साथ टैक्सेस भी देने में प्रॉब्लम होगी गवर्नमेंट को, या देंगे फिर भी अपने घर से बात है, टैक्सेस तो आपको देने। बिजली का बिल मेरा आया बंद फैक्ट्री के ऊपर 10 लाख रुपए का बिल आया। अब वो तो मैं अपने कपड़े बेचूं, कुछ करूं, बिल तो देना ही है, वरना तो दूसरे दिन बिजली कट जाएगी। सईद कुरैशी साहब, आप भी कपड़े बेच रहे हैं? जी, मैं एक चीज़ को बड़ा सोच रहा था, और ये बड़ी एक सोचने वाली चीज़ है कि कोरोना से लेकर अब तक मुसलसल हमारे ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से कोई एक खुसूसी बात नहीं कहे, एक इम्तहान समझ लें, एक जो भी चीज़ समझ लें कि ये कौम संभल नहीं पाई। पहले बीमारियों की सब मौत हुई, कोरोना हुआ, उससे थोड़ा सा समझे, थोड़ा स्टेबल हुआ, फिर दूसरी चीज़ आई, और अब ये देखें कि ये तो गवर्नमेंट की तब्दीली आ गई, उससे कारोबार के अंदर वो हो गया। उसके बाद अब ये सैलाब में कितने लोग मर गए। तो सबसे पहले तो हमें अपनी गुनाहों पे अल्लाह से तौबा करनी चाहिए, अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि वो अच्छे फैसले हमारे पास उतारे। दूसरी चीज़ ये है कि जब ऐसे मौके पर जब एक चीज़ आफत ज़दा करार दे दी गई, मैं कहता हूँ पूरा मुल्क आफत ज़दा है, सिंध को तो आफत ज़दा करार, सिंध तो है आफत ज़दा। उसके अंदर गवर्नमेंट हमारे ताजिरों के लिए, ये आम इंसान के लिए, किसान के लिए, हारी के लिए क्या रिलीफ है? मेरा अपना ज़ाती राय है कि गवर्नमेंट को चाहिए कम से कम 3 महीने के लिए, 6 कम महीने से के कम टैक्स जो है वो फ्री कर दे, और थोड़ा बिजली के बिलों के अंदर भी वो करें 3 महीने के लिए, बिल्कुल, या 1 साल के लिए, बिल्कुल आपको जो टैक्स जी, बिल्कुल बिल्कुल थोड़ा सा रिलैक्स दिया जाए, थोड़ा सा वो किया जाए। देखना इस वक्त कराची का अभी भी मॉरल ये है कि माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा टैक्स पेयर कराची
کراچی کے اندر ہے اور پورے پاکستان میں سب سے زیادہ چیورٹی کراچی والے دیتے ہیں. جی آپ نے ایک بڑا چکتا ہوا سوال کیا کہ جب تم کما نہیں رہے ہو تو تم نے چیریٹی کہاں سے دی؟ تو وہ جو اوپر والا بیٹھا ہے نا وہ بھی تو دیکھ رہا ہے نا کہ یہ جب دے رہا ہے تو پھر اسی طریقے سے دیتا ہے. اگر ہم حساب کتاب لگانے بیٹھے تو ساری رات ہو جاتی ہے کہ ہمارا نفع کہاں گیا اور ہمارا نقصان کیا گیا. یہ صرف ہم جو بچے ہوئے ہیں آج جو کراچی والے جو بچے میں یہ صرف اللہ کے فضل سے اور اپنی ان چیریٹی کی وجہ سے کہ جو ہم جو ہے نا لوگوں کو دے رہے شہر ہیں. ہے پورے پاکستان میں جو سب سے زیادہ چیریٹی کرتا ہے. بالکل. اور یہاں پر آپ کو فلاحی ادارے بھی سب سے زیادہ ملیں گے. جی ہاں. چاہے وہ چھوٹے بڑے جو بھی ہوں. لیکن عوام سے دوبارہ میں یہی کہوں گا کہ آپ جب بھی فلاحی ادارے کو امداد کریں تو ان کے متعلق تھوڑا تحقیق کر لیا کریں. اس لیے کہ جب سے یہ سوشل میڈیا آیا نا تو سوشل میڈیا پہ جو لوگ نا بڑے دکھ بھری داستانیں بیان کرتے ہیں, لوگ جو ہے نا وہ گمراہ ہو جاتے ہیں. تو برائے مہربانی میری ریکویسٹ بھی ہے اور ہمارے تاجروں سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ بھائی کہ آپ لوگ بھی امداد کیا کریں تو تھوڑا سا دیکھا کریں کہ بیک گراؤنڈ پہ کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ کسی کوئی دہشت گرد تنظیم ہو کہیں اور مطلب کہ اس کی امداد نہیں ہو رہی. تو تاجروں کے حوالے سے میں دیتا ہوں کہ تاجر جو ہے اس وقت حکومت کی پالیسی سے مطلب یہ کہ خوش نہیں ہیں. بالکل 100% بالکل خوش نہیں ہے. بالکل نہیں. تو آپ لوگ جب خوش نہیں ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ لوگ ایک موقف اختیار کیوں نہیں کرتے, چاہے وہ پلاسٹک بیگ بنانے والا ہو, چاہے وہ مطلب یہ کہ عام دکاندار ہو, چاہے وہ بلڈر ہو. آپ لوگ ایک موقف استعمال کر کے متحد کیوں نہیں ہوتے کراچی کی حوالے سے کہ آپ کی ایک زبان ہو, ایک بات ہو؟ ایسا ہے نہیں. چکر ہے کہ ہمارے یہاں مختلف سیکٹرز ہیں. اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں نا, پرابلم تو سب پہ ایک ہی ہے نا, ٹیکسز کی پرابلم تو سب پہ ایک ہے. لیکن اس وقت جو مسائل ایسے چل رہے ہیں, کاروباری مسائل, ٹھیک ہے, بجلی کے مسائل, پھر آپ فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں اپنے گھر سے فیکٹری جانے کے لیے, اور فیکٹری سے آ کے آپ جو گڈھے ہیں کراچی کے آپ نے روڈوں پہ دیکھا ہوگا. مجھے گاڑی میں مجھے بیک بون کی پرابلم ہو گئی ہے کہ مجھ سے یعنی کہ چلیے آپ کے پاس تو الحمدللہ کہ گاڑی ہے نا, جو بیچارے ان کا کیا حال ہے. ایک بہت ضروری بات میں آپ کو کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی جو ہے نا یہ ہمیں ہر سال جو ہے نا $31 بلین 32 ارب ڈالر دیتا ہے. ہم نے بالکل ان کو اگنور کر دیا ہے. ان کی سب سے زیادہ سرمایہ کاری جو ہے نا ہمارے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں ہوتی ہے. اب ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو آپ اگر بند کر دیں گے تو آپ سمجھیں کہ آپ تو $31 ارب سے آپ ہاتھ کم ہو گیا نا. میرے خیال میں لاسٹ ٹائم جب یہ رپورٹ آئی ہے 3 مہینے پہلے کہ وہ جناب علی کے کچھ 6% یا 7% کم ہوا ہے. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ اگر یہ فرض کریں اگر یہ کوئی قانون بنا رہے ہیں تو یہ کم از کم اتنا تو سوچیں کہ بھائی اس میں آپ کو فائدہ کیا ہے. مجھے فائدہ گنوا دیں, چلے ہم لوگ اور زیادہ ٹیکس دیں گے, ہمیں پیسے تو کمانے دیں. بات یہ ہے کہ کچھ تو یہ ایک پرسپشن ہے کہ ہاؤسنگ سیکٹر پہ 2 نمبر پیسہ بہت زیادہ ہے. مطلب یہ کہ اس کے اندر اس پہ FATF کو بھی تھوڑا سا جو ہے وہ تحفظات تھے جس کی وجہ سے آپ لوگوں کے سارا کچھ ہوا ہے. میرا اپنا ذاتی رائے یہی ہے. نہیں سر وہ تو سب چیزیں ہم لوگ دیکھیں رجسٹرڈ بھی ہو گئے. FATF نے جو ہم کو بتایا جس طریقے سے کہا تھا ہم اس سے بھی باہر نکل گئے. ہم تو ہر وہ کام کریں جائز طریقے سے جو ہمارا. آپ پہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ IMF کا دباؤ ہے. IMF کے دباؤ پہ سارے پروسیس بنتے ہیں اور اس میں حکومت پاکستان کا بھی میرا اپنا ذاتی رائے ہے کہ اتنا قصور نہیں ہے جتنا قصور. سر یہ IMF کو لایا کون ہے؟ میں کہہ رہا ہوں ہم ہمارے ساتھ بیٹھیں, ہم آپ کو بتائیں گے طریقہ پاکستان کا قرضہ اترے گا کیسے. آپ ہمارے ساتھ بیٹھتے ہی نہیں, آپ اپنی پالیسی خود بنا لیتے ہیں. اگر آپ کو اپنا نہیں پتا کہ آپ کب تک بیٹھے ہوئے ہیں, یہی بات ہے آپ کب تک بیٹھے ہیں, آپ کو اپنا نہیں پتا, آپ اپنی سیٹ بچانے کے لیے ہم کو دبا رہے ہیں. پالیسیز ایسی ہیں ہماری گورنمنٹ کی کہ جو نائی کا کام ہے وہ دھوبی سے لیا جاتا ہے, دھوبی کا کام قصائی سے لیا جاتا ہے. آپ کچھ کہہ رہے ہیں سعید بھائی. دراصل میں سر نے بہت اچھی بات کی ہے اور یہ ہماری گورنمنٹ سے ہماری ایک ریکویسٹ ہے کہ جو بھی کوئی ٹیکس لگائے کس قسم کا, کیونکہ ہم ٹیکس پیئر ان شاء اللہ ٹیکس دیں گے, کیوں نہیں دیں گے, ہمارا ملک ہے. اس میں کم سے کم جو تاجر حضرات ہیں, جو بزنس مین ہیں, چاہے کوئی انڈسٹریلز ہو یا کوئی چھوٹا تاجر ہو یا کوئی بھی ہو, ان میں سے کچھ لوگ جو ایسے بڑے ہیں ان کو بٹھا کے آن بورڈ لینے کے بعد مشورہ کرنے کا یہ میری ریکویسٹ ہے. یہاں پہ میں ایک تھوڑا سا وقفہ لوں گا, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے تو گفتگو سلسلہ جاری رہے گا, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام تحقیقات میں ہم دوبارہ حاضر ہیں. چونکہ وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب کی پریس کانفرنس آ گئی تھی اور اس پریس کانفرنس کی وجہ سے ہماری گفتگو کا سلسلہ تھوڑا رکاوٹ ہو گیا تھا. میں جلدی سے چاہوں گا کہ جناب ندیم وارثی صاحب اپنی روشن علی وارثی صاحب اپنی گفتگو کو کمپلیٹ کریں تاکہ میں آگے بڑھوں. ابھی اسپیچ تو بہت اچھی کی ہے, مگر بات یہ ہے کہ جو ہمارا جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے جہاں سے ہماری بات ڈسکنٹینیو ہوئی تھی, اب یہ سیکٹر کو بند کرنے میں بھی انہی کا ہاتھ ہے. اب دیکھیں یہ ہمارا ریئل اسٹیٹ سیکٹر اور کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے نا سر, یہ ہماری پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے, جیسا کہ آپ نے پہلے بھی ذکر کیا تھا.
इसको चलाने की जरूरत है। इस वक्त इसका स्विच ऑफ हुआ हुआ है, इसको चलाएं। अब आपने देखें 2-3 काम ऐसे कर दिए कि टैक्स पे टैक्स आपने लगा दिए, फिर उसका डीम टैक्स उसके ऊपर कील ठोक दी। अब डीम टैक्स के साथ जो ना लोग परेशान है कि भाई अभी अगर परचेज करते हैं तो कल हमारे साथ भी ये इशू होगा, जिनके पास है ना बस वही अपना टैक्स भरते रहे। एक दूसरी चीज आप देखें कि ये सब चीजें एक साथ नहीं चल सकती। पूरी दुनिया को अगर आप फॉलो करते हैं तो दुनिया में तो जो ना आपका जो इंटरेस्ट रेट जो होता है वो तो बहुत कम होता है, 1-2% होता है। हमारे पास 15% हमारे पास तो हमारे पास 15% टैक्स होगा। आप मुझे बताएं, देखें विद होल्डिंग टैक्स भी है, कैपिटल गेन टैक्स भी है, फिर उसके बाद डीम टैक्स जो है ना वो एक और कील ठोक दी गई है। उसके बाद सर ये आपके पास जो 15% जो इंटरेस्ट रेट होगा, आप बताएं कि एक ताजिर जो है कैसे सर्वाइव करेगा, मुझे कैसे अंदाजा लोगों है, को रोजगार फराहम करेगा। अंदाजा मेरे ख्याल के सुनने वाले भी ये समझ सकते हुए कि किस मजाज में। मैं जरा नदीम अहमद साहब की तरफ से, नदीम अहमद साहब गुज़श्ता प्रोग्राम में भी आप आए थे, कंट्रोवर्सी चल रही थी प्लास्टिक बैग के जो है शॉपर्स की पाबंदी पे, और फिर उसके बाद कमिश्नर कराची ने 144 भी लगा दिया। जी आपके प्रोग्राम में मैंने जुबैर मोतीवाला साहब से भी बात भी हुई थी, तो क्या हुआ? तो उस सिलसिले में हम कमिश्नर ऑफिस भी गए थे, वहाँ पे भी हमने रिक्वेस्ट करी थी कमिश्नर साहब से मिलने की। तो उन्होंने भी हमको हमारा मौक़िफ़ लेके और कहा कि आपको इस हफ्ते में हम बुलाते हैं, जो अभी तक ताहाल हमें नहीं बुलाया गया। लेकिन हमारी एक अदालत में भी पिटीशन दायर थी। अच्छा। और कल हमें उस पे अल्हम्दुलिल्लाह उस पे स्टे मिल गया। ठीक है। तो स्टे जो मिला है, जो हमारा मौक़िफ़ था उसकी तायद है, क्योंकि हम हमेशा से आपके सामने हम यही कहते आए थे कि हम 2014 के कानून को फॉलो करना चाहते हैं, जो सिंध गवर्नमेंट का एक्ट है। तो अदालत ने भी हमारी सुनी वो बात, और 2014 स्टे ऑर्डर आपको मिल गया? जी। तो उसमें स्टे में क्या, कब तक के मिला स्टे? स्टे ऑर्डर जो हमें मिला है वो 13 सितंबर तक मिला है। 13 सितंबर को न्यू हेयरिंग होगी, तो उसके अंदर फिर मजीद उसका इंशाल्लाह कंटिन्यू होगा। तो उसमें मतलब ये कि क्या अदालत ने क्या मसला, जो हमारा मौक़िफ़ था, जो सिंध गवर्नमेंट का कानून है 2014 का, उसके तहत जो है ये पॉली बैग जो है, कैरी बैग, उसके अंदर आपको ऑक्सो बायोडिग्रेडेबल केमिकल एक डालना होता है, जो एट द टाइम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग डालते हैं, जिससे ये बैग जो है वो कुछ एक सर्टेन पीरियड के बाद तल्फ हो जाता है, खुद ब खुद चूरा बन जाता है। ठीक है। तो वो हम अपनी इंडस्ट्री से इससे पहले नहीं था ये? नहीं, नहीं, 2014 से चल रहा है और हमारी इंडस्ट्रीज पे अमल भी कर रही है, लेकिन बहुत सी जगह पे ऐसा होता है कि अमल नहीं होता है। जैसे एक सेक्टर हमारे यहाँ ईरान का है, ईरान से स्मगल होकर शॉपर आता है, वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। तो वो हमने गवर्नमेंट से इस्तदा की है कि भाई उसको रोको आप। हम कोई स्टेट तो है नहीं कि जो हम उसको रोक सके, हमारे पास कोई लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज नहीं है। लेकिन इस स्टे के बावजूद मैं दोबारा वंस अगेन मैं एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से मुर्तज़ा वहाब साहब से अपील करूंगा कि आइए हम लोग मिलकर बैठते हैं शहर की बेहतरी के लिए, इस शहर को साफ करने के लिए। हमारे साथ हम जितना ताउन कर सकते हैं हम करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर साहब से मुलाकात नहीं हुई? अब तक मुलाकात नहीं हुई है। हम उनसे मिलने की इस्तदा करते हैं आपके तवस्सुस से, और हम कहते हैं कि आइए आप और हम मिलके एक डेस्क पे बैठते हैं और गुफ्तगू करते हैं। इंशाल्लाह जो भी बेहतर फैसला होगा इस शहर के हक में हम वो करते हैं, और इस इंडस्ट्री को भी चलने दें, और आपकी शहर की सफाई सुथराई का इंतजाम भी बेहतर हो जाए। तो अभी जो प्लास्टिक बैग्स आ रहे हैं शहर में, जो दुकानों में दस्तयाब है जी शॉपर्स के लिए, तो ये कहाँ, यही मकामी है या किसी और सूबे से आ रहे हैं? नहीं, मकामी है। होता यह है कि जब इस पे एक मैकेनिज्म बनने की ज़रूरत है। मैं शुरू से ये कह रहा हूँ, हम बना के देंगे, क्योंकि हमें पता है कहाँ कहाँ लूप होल्स हैं। हम वहाँ गवर्नमेंट को बताएंगे, हमारे साथ मिलके बैठें एक बार, तो हम उसके पूरा मैकेनिज्म बना के देंगे आपको कि आप किस तरीके से इस 2014 के कानून पे अमल करा के आप खुद सोचें कि अगर हर बैग के अंदर, जो शॉपिंग बैग है, जो कैरी बैग है, उसके अंदर ऑक्सो बायोडिग्रेडेबल केमिकल डला हुआ है, तो एक सर्टेन पीरियड के बाद तो खत्म हो जाएगा। सर्टेन पीरियड कितना होता है? मैक्सिमम 3 महीने। 3 महीने तक वो उड़ता रहेगा हवा में? नहीं, तो उसका अगर प्रॉपर उसको अगर आप कलेक्ट करेंगे तो कैसे उड़ेगा? मतलब ये कि आप ये चाहते हैं कि इंतजामी की कमजोरी है ना, कि वो कचरा पूरा नहीं उठाते। वो तो मैंने आपको पहले बताया है कि 16,500 टन कचरा प्रोड्यूस होता है, 9,000 उठता है, तो बाकी तो रहता है ना रोड पे। लेकिन उसके लिए भी हम अवेयरनेस मुहिम चलाने को तैयार हैं। हम उस बैग की कलेक्शन के लिए तैयार हैं जो रोडों पे उड़ता है। गवर्नमेंट अगर हमें कलेक्ट करके दे दे तो हम पूरे वो बैग खरीद लेंगे। जी सईद कुरैशी साहब, पहले तो बात ऑन प्रोग्राम में आपको मुबारकबाद दे दूं, हज करके आए, आपको बहुत मुबारक हो आपको। तो रशीद भाई, बिजली के बिल के हवाले से, इसलिए कि आप लोगों का सबसे बड़ा प्रॉब्लम इसमें बिजली का बिल है, क्या सूरत है? आज अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मेरी दुआ है कि सब लोग, जो भी लोग देख रहे हैं, सुनने वाले में, सबको
حج کی بار توفیق بار عطا فرمائے. حج بیت اللہ آمین. توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ ساری چیزیں سامنے آئی. ایکچولی ایک یہ جو بجلی کا بل ہے اس پہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 2 دنوں سے آفیسز کے اندر کیا طوفان بدتمیزی. جی بالکل صحیح, بالکل. اور اس کے باوجود ساری ویڈیوز آپ کے سامنے آ رہی ہیں, سارے واٹس اپ آ رہے ہیں, وہاں ان کے کان پہ آدمی جوں تک نہیں رینگ رہی کہ ایک آدمی دھوپ میں کھڑا ہوا ہے اور باہر احتجاج کر رہا ہے. اور وزیر اعلیٰ صاحب نے جو ایک پیغام دیا ہے, جو ایک عوام کو ایک ریلیف دی ہے, وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. پہلی بات. دوسری بات وہ یہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نوٹیفیکیشن نہیں آیا ابھی تک. اچھا, دوسری چیز یہ کہ بجلی آتی کب اور کتنی آتی ہے, پہلے تو آپ مجھے یہ بتا دیں. وہ بھائی بجلی سارے دن جنریٹر کی آواز سن کے تو دماغ کی جو ہے نا وہ دھی ہوئی بھی ہوتی ہے, کڑ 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 کڑ, اس کو جنریٹر کے بعد سارا کچھ چل رہا ہوتا ہے. صحیح. اس کے بعد اگر جنریٹر ہم گیس سے چلائیں تو پھر گیس کے بل کی پرابلم. گھر کے اندر جو جنریٹر لگا ہوا ہے, آپ یقین کرو 1000 روپے کا پیٹرول 1 گھنٹے بھی نہیں چلتا. اتنی دیر آدمی جنریٹر چلائے گا. اور یہ تو چلے ایک چھوٹی دکانوں کا یا ریسٹورینٹس کا ہے, جو بڑے بڑے جو ادارے جو ہیں جو جنریٹر پہ چل رہے ہیں, وہ کب تک. یا تو پھر یہ کہ ہر آدمی پھر یہ سولر پاور آپ لگائے. لوگ کاروبار کیسے چلا رہے ہیں؟ بجلی کتنے گھنٹے ہوتی ہے؟ سر ہم تو اس چیز کے عادی ہو چکے ہیں. ہمیں تو پتہ ہے کہ جو پیک آورز ہیں اس کے اندر لائٹ جانی ہے, تو ہم پہلے سے ہی ساری چیزیں انتظام کر کے رکھتے ہیں کہ ہمیں یو پی ایس بھی لگا ہوتا ہے, جنریٹر بھی ہوتا ہے, کہ ہمیں پتہ ہے کہ بھائی مغرب کی اذان ہوگی, عشاء کی اذان ہوگی اور لائٹ چلی جائے گی, اور اس کے بعد آرام سے 10-11 بجے آئے گی. ابھی آپ لوگوں کا کیا موقف کیا آپ لوگوں نے؟ کیا بس یہی اب سوچے کہ بھائی جو سولر پاور سسٹم ہے وہ سارا کا سارا اس کو لگوائیں گے, تاکہ اس چیز سے جلد جلد جو ہے نا آدمی اس پریشانی سے جان چھوٹ جائے. لیکن اس چیز کو دیکھنا تو چاہیے کہ جب آپ بل اتنے ہیوی بل ہم ادا کرتے ہیں, اور بلوں کا یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کا بل کسی غفلت کی وجہ سے رہ گیا, وہ فوری طور سے آپ پہ ایسے ایک ٹینشن سوار ہوتا ہے یہاں پہ کہ یار آپ کھانا نہ کھائیں, آپ کسی کو پیسے نہیں دیں, آپ بجلی کا بل بھرے, ورنہ آپ کا میٹر اتار کے لے جائیں گے یا آپ کی بجلی کاٹ کے چلے جائیں گے. بالکل. اور جو اس وقت جو رسوائی جو ہوتی ہے نا انسان کی, وہ کہتا ہے کہ اللہ میں اب کہاں جاؤں. عزت سب سے بڑی چیز ہے کہ ایک عزت, محلہ ہو چاہے وہ محلہ ہو یا کچھ بھی ہو, کاروباری علاقہ ہو. بہرحال میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز ذرا یہ چیزیں ان کو فالو اپ کریں. اور دوسری بات یہ کہ جو سیلاب جو فنڈ میں جو بھی تنظیمیں جو بھی لوگ کام کر رہے ہیں ان کا ساتھ دیں. ایک بہت بڑا المیہ ہے اللہ کی طرف سے, اور اپنے گناہوں پہ معافی مانگیں کہ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے جو اس طریقے سے جو سیلاب آیا, اور اللہ تعالیٰ جو اس میں شہید ہو گئے ہیں اللہ ان کی مغفرت کرے. سب سے بڑی بات ہے ناظرین, میں یہاں پہ ان کی بات کو آگے بڑھاؤں تھوڑا سا. عموماً واٹس ایپ پہ جو آج کل ایک اشتہار آ رہا ہے کہ یہ سیلاب زدگان کے لیے آپ مدد کریں, ایزی پیسہ اکاؤنٹ کا نمبر دے دیتے ہیں اور یا جیز کیش کا نمبر دے دیتے ہیں, اور وہ نہ کوئی ایڈریس ہوتا کچھ ہوتا, وہ کہتے ہیں جناب اس پہ چندہ دیں. تو ایسے لوگوں سے بچیں جب تک کہ جس کو کہ آپ خود نہیں جانتے آرگنائزیشن کو, رجسٹرڈ آرگنائزیشن, اس کو اس تک چندہ نہ دیں, اس لیے کہ آپ کا وہ چندہ جو اب جیتے ہیں کہاں جاتا ہے یہ نہیں معلوم. لیکن بہرحال سب سے بڑھ کر تو بات یہ ہے کہ میں اس سے ہٹ کے بات کروں کہ ہمارے تاجر برادر جو ہے وہ چندہ دیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن یہ ایسے لوگوں کو پروموٹ کیوں کرتے ہیں؟ آپ لوگ بھی تو ایسے لوگوں کو چندہ دے دیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کا ایک حوصلہ افزائی ہوتی ہے. دیکھیں ہم تو بالکل اس کو کنڈیم کرتے ہیں, ہم ان کے خلاف ہیں. ہم لوگوں کو جو کوئی کام کرنا ہوتا ہے, ہماری ایسوسیشن جو ہے نا, ہمارے کچھ ممبران ہیں وہ پہلے خود جو ہے کلیکٹ کرتے ہیں اور بالکل اس کی باقاعدہ اس کی انٹری ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ہم ٹرک کے ذریعے وہ امداد جن کو فراہم کرنی ہوتی ہے وہاں تک لے کے جاتے ہیں. مطلب کہ نون بندوں کو نا جس کو جانتے سے کرتے ہیں ہم. کسی کو آج کل واٹس ایپ پہ دیکھیں بھرمار لگی کہ آپ ایزی, اچھا مسئلہ کی بات ہے کوئی اکاؤنٹ نمبر نہیں ہے, ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہے اور جیسے اکاؤنٹ ہے اس میں پیسہ بھیجنا ہے. میرا خیال میں آپ کو کوئی بھی نیکی کرنی ہے نا تو آپ خود جا کے اس کو پہلے تلاش کریں. اس کے علاوہ یہ ڈیزاسٹر کے علاوہ بھی اگر آپ کسی کے ساتھ ہمدردی کرنا چاہتے ہیں تو کسی کے کہنے پہ نہ جائیں. اگر کسی کے گھر میں کوئی لڑکی بیٹھی ہے اس کی شادی کے لیے لوگ آپ سے کہتے ہیں تو آپ پہلے جائیں, اس کی تصدیق کریں. ایسے اٹھا کے نہیں دیتے ورنہ پھر ان کو عادت پڑ جاتی ہے. تو یہ تو سعید قریشی کا تو مجھے پتا ہے کہ عالمگیر ویلفیئر کے ساتھ آپ کام کرتے ہیں. الحمدللہ عالمگیر ویلفیئر ہے اور بیت الاسلام والے, بنوری ٹاؤن والے ہیں ماشاءاللہ, ایک نون سارا کچھ کر رہے ہیں. اور تاجروں میں ماشاءاللہ ہمارے کراچی چیمبر آف کامرس آج شام کو بھی ہم ان کے لیے کلیکٹ کر رہے تھے. 10 لاکھ روپے انہوں نے عالمگیر کو دیے ہیں, اور مزید بات یہ ہے کہ انہوں نے گورنمنٹ کو بھی 1 کروڑ روپے کا انہوں نے وعدے کیے چیمبر آف کامرس نے. جی مجھے صرف اتنا بتائیے کہ یہ تو ایک بات تھی جو کہ مجھے بتانا تھا, ایک میسج دینا تھا کہ لوگ ذرا فراڈیوں سے اور ایسے لوگوں سے بچیں جو چندہ مانگ رہے ہیں. کہ ڈیم ٹیکس لگ گیا, سی وی ٹی لگ گئی, گین ٹیکس لگ گیا, آپ کے کیا کہتے ہیں دوسرے ٹیکس لگ گئے, تو ابھی صورتحال کیا صورتحال ہے اس وقت ہاؤسنگ انڈسٹری کی؟ سر ہاؤسنگ انڈسٹری کی یہ حال ہے کہ جب تک یہ ٹیکس واپس نہیں ہوں گے یا اس میں کمی نہیں کی جائے گی یہ پہیہ آگے نہیں چلے گا. نہیں وہ تو ہے, ایمنسٹری اسکیم 31/2021 کو ختم ہوا جس میں کہ بے پناہ پیسے آئے اس ہاؤسنگ سیکٹر میں, تو وہ ڈوب جائیں گے. سر دیکھیں نا اب یہ پالیسی میں بتا رہا ہوں کہ یہ جنگ جو ہے نا یہ 2 جماعتوں کی جنگ ہے.
उसके अंदर पिस जो है ना ताजिर बिरादरी है। अब ताजिर जो है ना वो तो अपनी एक इंडस्ट्री खड़ी करता है। ये जुमला सुनिएगा कि ताजिर पिस रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर जो है अभी वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल भी ताजिरों से ही पैसे मांग रहे हैं। तो मतलब ये कितना दोहरा रवैया है कि एक तरफ तो उनके मसाइल को हल नहीं करना, और तीसरी तरफ ये है कि जब कोई बुरा वक्त आए तो उनसे ही मदद मांगना। अब मैं आपको बताऊं, देखें इस वक्त हमारी ताजिर बिरादरी जो है ना, देखें मतलब एक एक रुपया जमा कर करके आज लोगों ने करोड़ों बनाए, करोड़ों जी जी अरबों बिल्कुल, बनाए। बेशक बेशक अब वो बेशक। अरबों इसलिए नहीं बनाए कि भाई तुम आ गए हो, तुमको अपनी हुकूमत चलाने के लिए सिर्फ एक ही आदमी के गर्दन पे पैर रख दो, ये नहीं चलेगा। मैं चाहता हूँ फिल फॉर इनको जो है ना ये सारे एक्शन से बाहर आना पड़ेगा। ये तो मुझे तो खतरा एक और भी है, मुझे तो खतरा एक और भी है कि कुछ दिनों के बाद अभी जो है वो सैलाब ज़दगान के लिए कोई टैक्स आने वाला है जो आप लोगों पर आयद होगा। सर आप मुझे बताइए, देखें एक आपको सर ये आसमानी बिजली का तो आप सुन चुके हैं। जी जी ना जी, 2 और 2 4 ये का वही बिजली है। 2 और 2 4 का फार्मूला आपको पता है। मतलब मैं कह रहा हूँ कि जो आपको कमा के दे रहा है आप उसके ऊपर जुल्म क्यों कर रहे हैं? आप अपनी सियासत अपनी जगह पे करते रहें, मगर जो मुल्क का पहिया चल रहा है उसको अपनी जगह चलने दे आपने। और फिर आपको पता है यहाँ से रियल एस्टेट इंडस्ट्री के जरिए जो है ना, जो आपके पास जो कारोबार की लिस्ट लगती है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री आती है, Allied industries हैं, अलायंस इंडस्ट्री आती है, वो सर ग्रूम करती हैं। सर आप इसको फिर? कैलकुलेट करें ना तो इनके साथ सर करोड़ों लोगों का रोजगार जुड़ा हुआ है। जुड़ा हुआ। अब आप समझ लें सिर्फ 2 टैक्स, कहने को तो डीम टैक्स है, कहने को तो 15% इंटरेस्ट है। आप मुझे बताएं जब 15% इंटरेस्ट रेट होगा तो लोग सरमायाकारी क्यों करेंगे किसी भी सुना मैंने सेक्टर कि के? 2.5 लाख रुपए टन हो गया सर, ये देखें 2.5 लाख रुपए तो हो गया, मगर मिल भी 1000 नहीं रुपए रहा। की बोरी हो गई है सर सीमेंट की। मिल भी नहीं रहा क्योंकि उन्होंने भी अपनी फैक्ट्रियां बंद कर दी हैं। अच्छा, मौजद के साथ मैं आगे बढ़ूंगा, थोड़ा सा मैं नदीम साहब से भी बात करूंगा। नदीम भाई आप ताजिर है, ताजिर माशाल्लाह, तिजारत सुन्नत है ना, तिजारत सुन्नत है जी। और अल्लाह ताला करे कि आप लोग हर मुख्तलिफ वक्त में हर के काम आते हो, वेलफेयर में भी काम करते हो। लेकिन भाई हमें पता चला जनाब कि ये जो खेमे बनाते हैं, टेंट बनाते हैं, या सैलाब में जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं उसके रेट बढ़ा दिए आप लोगों ने। नहीं, इसके बारे में आपको मैं ऐसा 4,000 रुपए का टेंट था 10,000 रुपए का हो गया। मैं आपको इसके बारे में पूरा तफसील बताऊं, क्योंकि जो कमिश्नर कराची ने जो 144 लगाई थी उसके अंदर हमने इंडिकेशन किया था कि जो उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया था पॉलीथिलीन पे पाबंदी है। तो उसके बाद फिर जो हमारी डिप्टी कमिश्नर से 2-3 से बात अच्छा, हुई ये थी, सैलाब सुल्तान के भी तो पॉलीथीन के जी इस्तेमाल होता है। वो भी पॉलीथिलीन में आती थी, वही तो मैं कह रहा हूँ, वो तो उसके- उसमें आता है, उसकी भी रेट और बढ़ गई। उसकी प्रोडक्शन भी बंद हो गई थी। जब मुझे ये उसकी वजह सैलाब से किल्लत हुई है। जब सैलाब का पता चला तो फिर मैंने कहा अपने जो इस इंडस्ट्री से वाबस्ता थे, जो कि ये वाले इसकी थैली बनाते थे, बड़ी पॉलीथीन बनाते थे, रूल्स बनते हैं ये। जी जी जी, वो मैंने कहा कि अपने रिस्क पे काम करें आप, क्योंकि इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरत है आपकी थी। लेकिन हमारी सारी फैक्ट्रियां जिस दिन 144 लगी थी अमली तौर पे बंद हो गई थी। उसके अलावा आपने देखा होगा कि जो वेलफेयर इदारे थे, क्योंकि आप देखें सैलाब ज़दगान के लिए आप इमदाद फराम कर रहे हो, उनको ग़िज़ा फराम कर रहे हो, उनको चावल आटा या कुछ चीज़ दे रहे हो, तो जहां पे पानी भरा हुआ है वहां पे कागज की थैली में आप लेके जाओगे, वो प्लास्टिक के बैग में ही देंगे आप। तो प्लास्टिक के बैग की शॉर्टेज आ गई थी। तो मैंने अब एक हुक्म जारी किया, मैंने कहा कि फौरी तौर पे ये फैक्ट्रियां चलाओ, चाहे तुम्हें पुलिस पकड़े चाहे कुछ करे, लेकिन इस फैक्ट्री को चलाओ। वहां पर उस वक्त ये हुआ कि शॉर्टेज पैदा हुई। कल भी मैंने सिंध के एरिया के अंदर एक शॉपकीपर से लेके जो एक्चुअल रेट था उस रेट पे पूरे मैंने गाड़ी भिजवाई है सिंध के अंदर, माशाल्लाह। ठीक है। लेकिन मुझे ये पता चला कि जो 300 रुपए केजी माल था वो 1,000 रुपए पर जी। केजी में कहां पे बिक रहा जी। है? इंटीरियर सिंध में बिक रहा है, जो कराची से तो लेके जा रहे हैं सस्ता, अच्छा, वहां महंगा बेच वहां रहे पे जाके महंगा बिक रहा है। तो मकसद ये है हैं। तो कि- आपके ही ताजिर भाई मकसद ये है कि अब ये तो आपके पेट पर भाई हैं सारे। देखिए, ऐसे वक्त में क्या होता है जब किसी भी चीज की शॉर्टेज होती है तो हमारे यहाँ ऐसे लोग घुस ही आते हैं कि जिनका दूर दूर का लेना देना हमारे प्लास्टिक बैग से नहीं होता। उनकी ना कोई दुकान होती है, ना उनका कोई तो ये फैक्ट्री होती बातें है। आपने इंतजामिया को बताई कि भाई आप जो प्लास्टिक पे पाबंदी लगा रहे हो तो ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होती हैं? आप कहते हैं जेडीसी के अंदर उन्होंने अपील करी थी कि हमारे पास थैलियों की कमी हो गई है। उनके पास थैली में लेने थी, कराची की दुकानें बंद हो गई थी 144 के हवाले से। तो बहरहाल ये मसाइल हैं, ये लोग सोचते बाद में है, करते मतलब पहले ये कि हैं। उन्होंने अब स्टे के बाद थोड़ा रिलीफ हुआ ना। नहीं नहीं, आज भी लियाकताबाद में गार्डन पे, क्योंकि स्टे की जो कॉपी है वो इंतजामिया के पास नहीं गई है, तो जिन्होंने जितना जोर मारना था कल और आज मार लिया और जो परसों से रिलीफ मिल जाएगा आपको इंशाल्लाह। चले अपना सईद भाई जी। माशाल्लाह आप लोग तो, मैंने पहले भी कही बात ये कि बिजली की बिल से वैसे ही आप लोग मतलब ये कि अंडर प्रेशर हो, कारोबार कितना फर्क पड़ा इस पे?
वो चीज़ बताएं जिससे अंडर प्रेशर ना हो। नहीं, इस पे तो ज्यादा पड़ गया ना, इसमें लाजमी सी बात, पेट्रोल की कीमत अपनी जगह। बताता हूँ, ये मोबाइल है या गाड़ी है या कोई भी एक चीज़ है, अगर कोई चीज़ के डबल रेट होते हैं तो आदमी कहता है चलो भाई ठीक है, अगर एक किसी ब्रांड की गाड़ी है अगर 17 लाख की थी तो 30 लाख की होगी या 22 लाख की होगी, तो आदमी समझ जाएगा भाई मैं इससे नीचे वाली गाड़ी ले लूँगा, 17 लाख या 30 लाख वाली गाड़ी नहीं लूँ। एक 250 ग्राम का सालन की प्लेट जो है ना वो कितने की बेचेंगे आप बताएं, और उस पर क्या कॉस्टिंग आएगी, और अपने घर में क्या रखेंगे, क्या टैक्स देंगे, क्या बिजली का बिल देंगे, आप मुझे कैलकुलेशन करके बताएं। घर के अंदर एक जो हंडी चूल्हा जो जल रहा है वो किस तरीके से जलेगा। आजकल लोग क्या ये कितने खाने खोल दिए खाना खाने के लिए, कैसे कैसे लंगर खाने खोले हुए, देख के खुदाई कसम दिल के आंसू रोता है कि यार देखो ऐसे ऐसे लोग बेचारे वहाँ जाकर खाना खा रहे हैं कि उनके पास इतनी रिसोर्सेज नहीं है, वो अपने बाइक में पेट्रोल डलवाएंगे या बिजली का बिल देंगे या अपने घर में बच्चों को खाना खिलाएंगे। तो ये वेलफेयर का काम फिर कैसे करते हैं आप लोग? वेलफेयर का काम कैसे करते हैं फिर? वेलफेयर का काम ये कि सबसे चंदा इकट्ठा करते जो अपने जो ताजिर होते हैं, फिर उसके बाद में आगे जो बड़ी होते हैं उनको हम देते हैं। जैसे अभी हमने चैम्बर में दिया, मदद करता है, ताजिर यहाँ भी मदद करता है। वही तो मैं कह रहा हूँ ना कि फिर कैसे मदद करते हैं, कैसे वेलफेयर करते हैं आप लोग जब ये इतने ज्यादा मसाइल मुश्किलात हैं? ये तो ऊपर वाला जानता है, इस साथ दो और साथ लो। चलो, अल्लाह ताला आपको बरकत दे इसमें, और अल्लाह ताला आप लोगों के मसाइल करे। जी नदीम भाई, आखिरी लम्हात हैं बिल्कुल ही, क्या कहना चाहेंगे आप? सिर्फ 2 लफ्ज़ों में बता दीजिए। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि हमारी इंडस्ट्री जो है वो 2014 के कानून पे 100% अमल करने के लिए तैयार है। अब हम और गवर्नमेंट बैठ के एक ऐसा लाहेमल बनाए ताकि कारोबार दोनों ही राजी हों, कारोबार भी चले और उसके साथ आपके गटर भी बनना हो। जी वासी साहब। जी देखिए, मैं अब ये बताना बस 2 लफ्ज़ों में बताइए। 2 लफ्ज़ों में ये बता रहा हूँ कि सर सबसे पहले तो हमारे को कारोबार जो है चलाने के लिए टैक्सों में कमी की जाए, और ये जो इंटरेस्ट रेट जो 15% तक ले गए इसको कमी करने 15% तो कमी नहीं होगी बल्कि ज्यादा ही होगा। नहीं सर, हम तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना, हम तो एहतजाज नहीं कर रहे। और तीसरी बात ये सर, हमारा ओवरसीज पाकिस्तानी बहुत बड़ा हमारा एसेट है, उसका ख्याल करे। वो हमारी जो इंडस्ट्री जो हमारे इंडस्ट्री में जो पैसा इन्वेस्ट करता था आजकल नहीं आ रहा, उसको जरा तवज्जो देनी। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया तीनों हज़रात का। बात यह है कि सर शरह सूद तो वैसे ही मुस्तहब बना है, लेकिन बहरहाल अब दुनिया का उसूल है कि हम सूद पे भी चलना पड़ता है, और परसेंट तय किया हुआ है कि इतने परसेंट होगा, इतने परसेंट देना पड़ता है। बहरहाल अल्लाह ताला रहम करे हमारे अपने अमाल पे, और शायद कि ये सैलाब की तबाहकारियाँ जो आई हैं वो